जनाब आकिब साहब अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद बात कर रहा हूँ अमेरिका से। एक प्रोपेगेंडा है कि बीफ का जो गोश्त है वो मज़रब है सेहत के लिए और उसके दूध में शिफा है। तो एक हिंदू क्लिप का उसको देखने का इत्तेफाक हुआ जी। तो वो बहुत बढ़ चढ़ के अपनी एक समझन बकवास ही कर रहे थे कि ना इनको मना भी है और फिर भी ये लोग गोश्त खाते हैं मुसलमान। तो इस हदीस को पता करें कि ये हदीस कहाँ तक सही है। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकल्लाहु खैर कसीरा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। आप अगर हमारे चैनल पर पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं तो हम आपका खैर मकदम करते हैं। और मेरे सामने यहाँ जो पुष्ट पर आप देख रहे हैं, दरअसल ये हमारे चैनल को अल्लाह के फजल व करम से 1 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए। तो ये 2 तमग़े सिल्वर बटन के तौर पर ये खुशी के तमग़े हैं, इसलिए आपको भी खुश करना मकसूद है। आपको मुबारकबाद भी और फिर वो हौसला और जज्बा भी शेयर करना चाहता हूँ जो कि माजी में हमने हमारा चैनल बंद हो गया लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी। जिस रोज़ बंद हुआ उसी रोज़ एक दूसरा चैनल भी खड़ा कर दिया और ये दोनों चैनलों को अल्लाह के फजल करम से, पहले चैनल को 2.5 लाख सब्सक्राइबर थे और ये दूसरा जो चैनल है इसको 1 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर टूटे हौसला तो ये बात याद रखें, बिना मेहनत के तख्त ताज नहीं मिलते। ढूंढ लेते हैं जुगनू अंधेरे में भी मंजिल, क्योंकि वो किसी रोशनी के मोहताज नहीं होते। ये आपका चैनल तो नूर टीवी है ना, ये किसी रोशनी का मोहताज नहीं है। हम तो खुद रोशनी फैलाते हैं। ये नूर तौहीद फुर्सत कार फ़कत 4 घड़ी है यारो। ये ना सोचो कि अभी उम्र पड़ी है यारो, अपने तारीख मकानों से बाहर झांको, ज़िंदगी शम्मा लिए दर पे खड़ी है यारो। हमारी तो ये काविशें शम्मे के तौर पर, रोशनी के तौर पर, नूर के तौर पर अल्हम्दुलिल्लाह गुमराही के बादल, दबीज़ बादल जो थे वो हटाती चली जा रही है। जी हाँ, आपने सुन लिया है आज का सवाल। मैं आपको लेकर चलता हूँ मालिया शेख डॉक्टर साद की खिदमत में, वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात क्या सही सनद के साथ मौजूद है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि जो बकरे गाय का जो गोश्त है उसके अंदर तो शिफा नहीं है लेकिन दूध में शिफा है। उसमें तो बीमारी है और दूध में शिफा है। लबनुहा शिफा, क्या उसकी इस तरह की कोई हदीस है? तो शेख क्या जवाब दे रहे हैं साद शतरी। दुरूद व सलाम के बाद हम सब पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमाबरदारी वाजिब है। अल्लाह ताला फरमाता है वमा आताकुमुर रसूल फखुदू, जो अल्लाह के रसूल तुम्हें दें वो ले लो। वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और जिस चीज़ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोकें उससे रुक जाओ। और जिस तरीक़े से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नतों को आम किया है और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों को मुहद्दिसीन ने महफूज किया है, तो आपकी इताअत और फरमाबरदारी जो आपने हमें दिया है वो हदीस की शक्ल में है, सुन्नतों की शक्ल में है। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमाबरदारी ही में हमारे लिए आफियत है। दून मा लम यस्बुत, वो उन चीज़ों से अलावा जो कि साबित शुदा नहीं हैं। और हमें किसी चीज़ के बारे में अगर शक और शुबा हो कि ये सही हदीस है या नहीं, तो फिर क्या करना चाहिए? हमें फिर अहले हदीस की तरफ रुजू करना चाहिए, क्योंकि अहले हदीस ही सही मनहज पर गामजन भी हैं और उन्हें ही हदीस की तहकीक भी उन्हीं के पास होती है। अल्लज़ीना यअरिफून दरजात अल-हदीस, दरजात अल-हदीस, हदीस की सेहत के बारे में जिनको इल्म होता है अहले हदीस को, उनसे आप राब्ता क्या करें।
وہ ان شخصیات پر بھی بحث کرتے ہیں، ان متون پر بھی بحث کرتے ہیں جو کہ حدیث کے الفاظ ہوتے ہیں یا جنہوں نے اس کو روایت کیا ہوتا ہے. یحکمون علی اسنادہ، تو وہ اہل حدیث اس کی اسانید پر بھی گفتگو کرتے ہیں. اور وہ حدیث جو کہ ہمارے بھائی نے امریکہ سے ویڈیو کے ذریعے ایک بھیجی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ گائے کی گوشت میں بیماری ہے اور دودھ میں شفا ہے. یہ تعلق بالبقر، اس کا تعلق گائے کے گوشت اور دودھ سے ہے. حدیث لا يثبت عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث لا يثبت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہی نہیں ہے. ورد بها اسانید كلها موضوعہ، اس کی جتنی بھی اسانید پیش کی جاتی ہیں وہ تمام کی تمام ضعیف ہیں. ضعیف نہیں ہیں شیخ، وہ موضوع ہیں، وہ تو جھوٹی ہیں، من گھڑت ہیں، بیس لیس ہیں. كلها موضوعہ، کلھا موضوعہ، تمام کی تمام روایات جتنی بھی اس سلسلے میں پیش کی جاتی ہیں دوستو، بھائیوں اور بہنوں، تو وہ موضوع ہے. موضوع مطلب جھوٹی، من گھڑت، فیبریکیٹڈ، فیک. ومن ثم هذا الخبر لم يثبت عنه. اس لیے اس حدیث کے بارے میں ہم یہی کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال مبارک میں سے نہیں ہیں. ما هو محل اختلاف، هل هو موضوع او ضعیف؟ بہت سے لوگوں نے اس کو ضعیف کے درجے میں کہا ہے، بہت سے لوگوں نے اس کو موضوع قرار دیا ہے. وبالتالي لا يتقوى بهذه الأسئلة. کسی بھی طرز پر اس کو ہم لے لیں تو یہ قابل عمل نہیں ہے، قابل حجت نہیں ہے، کیونکہ محدثین نے اس کے بارے میں، اہل حدیث علماء نے اس کے بارے میں یہ فرمایا ہے کہ یہ موضوع روایت ہے. اور شیخ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ کو کسی سند کے بارے میں کچھ شک اور شبہ ہو کسی حدیث کے بارے میں، تو آپ کا اور میرا کام یہ ہونا چاہیے کہ علماء اہل الحدیث سے ہم رابطہ کریں. التمديد والروايات، روایات اور اسانید کا علم انہی کو ہوتا ہے. من ثم فلا يصح التعويل عليه. تو اس پر مختلف انداز سے ویڈیوز بنا کر اگر کوئی غیر مسلم پیش کرتا ہے تو شاید ہی اس کا حق ہے، کیونکہ وہ جاہل ہے، اس کو علم نہیں ہے. لیکن ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا ہے، اور ہمارے پاس اہل حدیث علماء بھی موجود ہیں. امام ثوری رحمۃ اللہ علیہ پتہ ہے کیا کہا کرتے تھے اہل حدیث کے بارے میں؟ وہ کہا کرتے تھے کہ الملائکۃ حراس السماء، ملائکہ جو ہوتے ہیں نا، فرشتے، وہ آسمان کے پہرے دار ہیں، اور اہل الحدیث حراس الدین اللہ فی الارض. تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ جو اہل حدیث ہے نا اس دنیا میں، یہ تو اللہ کے دین کے پہرے دار ہیں. تو شیخ بھی یہ فرما رہے ہیں، شیخ سعد الشتری، 3 اہل حدیثوں سے، ان اللہ کے دین کے پہرے داروں سے جو آج بھی آپ کے ممالک میں موجود ہیں، ان سے رابطہ کریں اور وہ آپ کو بتائیں گے کہ ان کی اسانید کیا ہے. تو یہ جھوٹی اور من گھڑت روایت ہے. مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا بھائی محمد عاقل جدہ سے. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.